الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. ये मर्ची में 16वीं हदीस नुखबतुल अहादीस के मुसन्निफ़ रहमहुल्लाह उन्वान दाता रुकू और सजदे की दुआ, रुकू सजदे दुआ। عن ابن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ركع أحدكم فقال في ركوعه سبحان ربي العظيم 3 مرات فقد تم ركوعه وذلك أدناه، وإذا سجد فقال في سجوده سبحان ربي الأعلى 3 مرات فقد تم سجوده وذلك أدناه. ये हदीस इमाम अबू दाऊद इब्न तैमिया, इमाम अबू दाऊद तिरमिज़िया इब्न माजा रिवायत को था। ये हदीस रावी अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु हम एक जलीलुल क़द्र सहाबी के आ मक्का पैदाग बू कसानी उम्रा आ रमग चारे नगाया पसी गोना यक रोच रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु हमारी वराश होता गर्मा जता गिता सख्त तोन्ना गिता गुश्ते मारा कम व शीर बिदे ताकि मावते तोन्ना बपरोशें। आई बयान फरमायत के ए पस मने नहा अमानता मशमारा दात कोत न कना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गो यक हंचे कसाने पसी बियार के ग्वंडुई आई हिजबा चुकने आवरता आपस हो नहीं कसाने पसे ग्वंडे तो यक कसाने पसे आओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वती दस्त आई गोदाना ने कर्रा बुरता आ बिस्मिल्लाह को अल्लाह नामिगे अच्छा शीरा पुरबुता आही दोस्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वतवा अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु वार तो शेर को नोशे पदा अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमानी मनश हुंदा माहू वार्त नोशे शेर को पदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम गोदान 10 जतन तो अल्लाह नाम गे हम सारी पसबू के सारी वडाया छमदा इस्लाम आही दिले तहा दाखिल बू। अब बयान फरमानी कम मुके वक्त नगोस्तु मा ईमान आओ हमें वड़ा गुशी लक़द रअयतनी सादिसतु मा अला वजहिल अर्द मुस्लिमिन गैरना फरमानी टीमा के माँ मुसलमान बुतन तो ईमान आओ इस ज़मीन ने तहा माँ शश मुसलमान गेश्ते नेस्ते थे यानी मुसलमान ने तादाद हमा पंचो शशा सरा हमें वड़ा अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरुस्त गज़वा होर बुता ये हमा सहाबी के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाइंद अगर यक मर्दों में कुरान मजीद हमा वड़ा वानग लूटी कि अल्लाह नाज़िल को था यानी गो तजवीदा गो हिफ्ज़ा गो वानग हक्का गुड़ा अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु वड़ा बवानी। अब बयान फरमानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाइंद इज़ा रका अहदुकुम फ़क़ाल फ़ी रुकूइही सुब्हान रब्बियल अज़ीम 3 मर्रात फ़क़द तम रुकूउहु वहदे के अगर यक मर्दुम चश्मा रुकू बेका रुकू तहा सुब्हान रब्बियल अज़ीम शेर अंदा बगुशी आही बिजा रुकू शर्तरिया कमतरे दर्जा पूरा को यानी से बरा सुब्हान रब्बियल अज़ीम बगुशी हमें वड़ा व इज़ा सजदा वहदे के सजदे को फ़क़ाल फ़ी सुजूदिही सजदे तहा बगुशी सुब्हान रब्बियल आला 3 मर्रात से बरा फ़क़द तम रुकूउहु फ़क़द तम सुजूदुहु आई सजदा पूरबु वज़ालिक अदनाह ई शर्तरिया कमतरे दर्जाएं यानी शेर अंदा ई हदीस जन गुने सनदा हंचो के इमाम अबू दाऊद बयान फरमानी हादा मुरसलुन औन बिन अब्दुल्ला लम युद्रिक अब्दुल्ला बिन मसूद। इमाम अबू दाऊद गुशी हदीस मुरसल माना ज़ाइफ़े हदीस सही नहीं हमें वड़ा इमाम तिरमिज़ी गुशी इब्न मसूद लैस इस्नादुहु बिमुत्तसिल औल बिन अब्दुल्ला लम यल्क़ी इब्न मसूद अहम बयान फरमाने कि औन बिन अब्दुल्ला इब्न मसूद गुमा मुलाकात नबुत्ता यानी ये हदीस गुने सनदा और गुने अददा के शेर अंदा बगोश सही नहीं भले दिगे हदीस हंसते कि हदीस या हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमानी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुमा शपा नमाज आता वक्त के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू को गोश्ते सुब्हान रब्बियल अज़ीम वहदे के सजदे को गोश्ते सुब्हान रब्बियल आला हमें वड़ा बयान फरमानी ये चीज़ें हम मर्दों बेजा
که سه رنده اگر صحیح بکنه حدیثه ای شرطریه کمترین درجه. ها اگر یک مردمی وقتی رکوع اعتدال بکن شر اندازی رکوع بکن یک باری هم سبحان ربی العظیم بگوشی ای رکوع بی، همه وڑا یک رنده سبحان ربی العلا بگوشی ای سجده بی. بله بهتر و شتر همشی هرچی که گیشته گوشه بهتره، مثلا 3 گوشه 5 گوشه 7 گوشه 9 گوشه 11 رنده 13 رنده 15 17 چه رنده تو سجده یا رکوع دراجته کنه بهتر و افضل تره. هنچو که حذیفه رضی الله عنه بیان فرمانی ما رسول الله صلی الله علیه و سلم که را یک روچه نماز آتا ای نماز تها یکین رکعت سورت بقره وانند، ختم کو سورت آل عمران وان، ختم کو سورت نساء وان، یعنی یک رکعت تها کم از کم 5 جز رسول الله صلی الله علیه و سلم وان. بیان فرمانی پدا رسول الله صلی الله علیه و سلم رکوع کو ہمیں وڑا رکوعی هم دراج کو، پدا سجده کو ہمیں وڑا سجده هم دراج کو. یعنی چه اندازه و تی رکعت دراج کو تگا پدا همه اندازه قریبه و تی رکوعی هم دراج کو تگا و تی سجده هم دراج کو تگا. رکوع مردم رکوع کن اللہ تعظیم بیان کن، سجده کن چی اندازه سجده دراج کن، نفل نمازان تها دعا لوٹی بعض شرین خوب این چیزی، یعنی چی اندازه مردم سجده دراج تر کن نفل نمازه بکن. ها اگر یک مردم امام یہ چیزیں بزن امام واسطہ جائز نہیں کہ سجدہ یا سک دراج بکن یا رکوع، یعنی کم از کم امام کمتے 5 رنده سبحان ربی العظیم یا 5 رنده سبحان ربی العلا بگوشی تاکہ پشت مقتدی ها کماشی پیریں آتن سجدہ یا سربی 3 رنده سبحان ربی العلا گوشت بکن یا رکوع رو کم از کم 3 رنده سبحان ربی العظیم گوشت بکن. یعنی امام وقتی که بیگوڑا اوت رکوع سجدہ یا سک داشتے مکان کمتے 3 رنده زیادہ 7 رنده چگیشتی رکوع سجدہ یا هیچ